कराची के अंदर एक तो साइक्लोन का मामला है, दूसरा मेयर कराची का मामला है। इसके ऊपर बात करने के लिए सीनियर सहाफ़ी फैज़ल खान साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया फैज़ल साहब, थैंक यू सो मच हमें वक्त देने के लिए। मेयर कराची के हवाले से आमिर साहब हम बात कर रहे थे, मैं चाह रही थी कि आप इससे बात आगे बढ़ाएं, फिर साइक्लोन पे चलते हैं। हम पहले ये ज़्यादा अहम इशू तो वहाँ पे ज़ाहिर है साइक्लोन का है, भाई जो सियासी साइक्लोन भी वहाँ चल रहा है। तो कल क्या वहाँ इलेक्शन हो रहे हैं मेयर के, नहीं हो रहे? तो अगर होते हैं तो वहाँ क्या आपको नज़र आ रहा होते? बिल्कुल आमिर साहब, इलेक्शन फाइनली अब होने जा रहे हैं। कल मेयर कराची के इलेक्शन होने जा रहे हैं। आज सिंध हाई कोर्ट में इस हवाले से एक अहम समाअत थी। जमात इस्लामी के मेयर के उम्मीदवार हाफिज नईमुर रहमान ने सिंध हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की है। उनका ये कहना है कि गैर मुंतखब फर्द को जो मेयर बनाया जा रहा है उसको रोका जाए। जो असम्बली में एक तरमीम की गई थी उसके खिलाफ हो गए थे, लेकिन आज अदालत ने उनकी दरख्वास्त पे हुक्म इम्तना जारी नहीं किया, बल्कि दरख्वास्त की समाअत 22 तारीख तक मुलतवी करते हुए कहा है कि अगर अदालत का फैसला इसके खिलाफ आता है तो उस सूरत में फिर ये जो मेयर का इंतखाब है ये दोबारा भी हो सकता है। लेकिन अब तक की सूरत हाल ये है कि उनको ये कहा है कि कानून के मुताबिक इलेक्शन कमीशन इसका इंतखाब कराए। तो अब कल 10:30 बजे का वक्त रखा गया है। आर्ट काउंसिल ऑफ पाकिस्तान में ये इलेक्शन होगा और इसके लिए 10:30 बजे का वक्त रखा गया है, जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, JUI और TLP के कामयाब नुमाइंदे पहुंचेंगे। हलफ बर्दारी की तकरीब तो हो चुकी है इनकी, और अब जो है फाइनली ये वोट होने जा रहा है कि कौन मेयर बनेगा कराची का। तो कौन बनेगा वहाँ? जो ये हम हाफिज नईम साहब की ये सुन रहे हैं, जिस तरह की वो स्टोरियाँ सुना रहे हैं, जिस तरह की खबरें आ रही हैं कि लोग उठाए जा रहे हैं, पकड़े जा रहे हैं। UC8 की ताज़ा मिसाल, UC8 की ये कह रही है ताज़ा मिसाल है, कुछ पता चल रहा है DHA में पकड़े हुए हैं, साइक्लोन में ही ना बेचारे मारे जाएं कि वो है। तो कल क्या होने जा रहा है आपके ख्याल में अगर इलेक्शन होते हैं? कुछ जो मनाजिर यहाँ DHA में हमें उसी तरह के नज़र आए जैसा कि सिंध हाउस इस्लामाबाद के थे। PTI के जो कामयाब उम्मीदवार हैं वो वहाँ पर मौजूद है, फॉरवर्ड ब्लॉक की शक्ल में मौजूद है या किसी और वजह से भी। और इसमें बड़ी दिलचस्प सूरत हाल रही है। PTI के एक चेयरमैन ने पहले वहाँ से स्टेटमेंट दिया कि वो पार्टी इख्तिलाफात की बुनियाद पर अब हाफिज नईमुर रहमान को वोट नहीं देंगे। उसके बाद गुज़िश्ता रोज़ उन्हीं का एक और बयान सामने आया जो उन्होंने लापता होने से पहले अपने भाई को दिया था और उनके पास रिकॉर्ड कराया था। उसके बाद उस बयान के ज़रिए उन्होंने कहा कि वो के कहने पर ही हाफिज नईमुर रहमान को वोट देंगे। और उसके बाद सूरत हाल ये हुई कि थोड़ी देर के बाद उनका तीसरा एक और बयान आ गया। उनका ये कहना था कि वो अपने साथियों के साथ हैं और अपने ज़मीर के मुताबिक फैसला करेंगे। जो उनके साथियों ने फैसला किया है उसके मुताबिक वो किसी को वोट नहीं देंगे, बल्कि वो इस इलेक्शन में गैर जानिबदार रहेंगे। तो इसके बाद अब सूरत हाल कुछ ऐसी हो गई है कि मेयर के इलेक्शन में ज़्यादा इम्कान अब ये दिखाई दे रहा है, अगर PTI के वो कामयाब उम्मीदवार हिस्सा नहीं लेते तो मुर्तज़ा वहाब इसमें जीत जाएंगे। क्योंकि मुर्तज़ा वहाब के लिए हमें बताया जा रहा है क्योंकि वो इलेक्टेड नुमाइंदे नहीं हैं, उनके लिए स्पेशल कानून बनाया जा रहा है ताकि वो बन सकें। मगर क्या अगर ये इसे अंग्रेज़ी में जेरीमैंडरिंग कहते हैं कि इस तरह की धौंस धांधली के ज़रिए जब ये अगर पीपल्स पार्टी को जितवाया जाता है तो मेयर के इलेक्शन या बल्दियाती इलेक्शन इसलिए होते हैं किसी शहर के, कराची के मसाइल हल करने के लिए। तो आपको नज़र आता है कि इसके बाद कराची के मसाइल हल हो जाएंगे या ज़्यादा अदम इस्तेहकाम और लड़ाई मारकटाई शुरू हो जाएगी? देखिए, कराची में जो यहाँ मौजूद सियासी जमातियों का एक बयानिया रहा है वो ये है कि पीपल्स पार्टी की कोई 15 साल से यहाँ तकरीबन हुकूमत है। कराची के मसाइल को इस हफ्ते में हल हो जाना चाहिए था। बहुत सारे मंसूबे सिंध हुकूमत बना सकती थी, पीपल्स पार्टी लेकर आ सकती थी, लेकिन उसमें कामयाबी नहीं मिली। गो के कराची में पीपल्स पार्टी का कभी मेयर नहीं रहा और अब ये सूरत हाल होने जा रही है। वो ये कहते हैं कि हमारा मेयर आएगा तो अब हम बहुत आसानी के साथ ये सारे काम कर सकेंगे और हम शहर को तरक्की देंगे, ट्रांसपोर्टेशन के मंसूबे देंगे और यहाँ पर हम पानी का जो मंसूबा है K4 का उसको पहुँचाएंगे। तो अब ये सारी बातें करते हैं। मुर्तज़ा वहाब ये कहते हैं कि क्योंकि विफाक में भी उनकी इत्तेहादी हुकूमत है, सूबे में भी उनकी हुकूमत है, तो उनके लिए ये सारे काम करना बहुत ज़्यादा आसान होगा। अच्छा। वो ये कहते
سارے کاموں سے یاد آیا فیض اللہ صاحب، ایک اور بھی بڑا مسئلہ جو اس وقت کراچی میں خاص طور پہ جس طرح سے عامر صاحب نے بھی آغاز کا سائیکلون کے حوالے سے میں پڑھ رہی تھی، بتایا جا رہا ہے کہ یہ صدی کا سب سے بڑا اور خطرناک سمندری طوفان ہے بپرجوائے، جس کا سامنا ہے اور کل صبح 11 بجے یہ خشکی سے ٹکرا جائے گا۔ ابھی صوبائی حکومت ایک طرف تو اس طرح لوگوں کو اٹھانے میں ہمیں بظاہر نظر آ رہا ہے کہ بہت زیادہ مصروف ہے، میئر شپ کے الیکشن کے لیے بہت زیادہ مصروف ہے، صوبائی سطح پر جو اقدامات کیے جا رہے ہیں لوگوں کو بچانے کے لیے، خاص طور پر 2 دریا کی اگر بات کریں وہ تو مکمل تباہ ہو جائے گا، تو وہاں پر کتنے تسلی بخش اقدامات اس وقت آپ کو نظر آ رہے ہیں اور حالیہ صورتحال وہاں پہ کیا ہے؟ دیکھیے، جو کراچی کی ساحلی پٹی ہے جس میں سینس پے، ٹھاکس پے، منوڑا، ٹرٹل بیچ، ان علاقوں میں تو کل میں پورا دن رہا اور آج وہاں پر وہ جو پانی آیا ہے ان علاقوں میں جو رہائشی علاقے ماہی گیر بستیاں ہیں اس کو بھی اس نے متاثر کیا ہے۔ کل تک کی صورتحال یہ تھی کہ جب میں ان بستیوں میں گیا، میں نے ماہی گیروں سے بات کی کہ کیا اب تک کوئی انتظامیہ کے لوگ پہنچے ہیں، آپ کو یہاں سے منتقلی کے حوالے سے ہدایات جاری کی گئی ہیں؟ تو ماہی گیروں کا کہنا تھا کہ ہم تک کوئی نہیں پہنچا، ہمیں کسی نے کوئی ہدایات جاری نہیں کی، اور اگر ہمیں کوئی کہے گا تو ہم اس کے باوجود اپنا گھر چھوڑنے کو تیار نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جو سرکاری انتظامات ہوتے ہیں وہ کوئی ٹھیک نہیں ہوتے ہیں، کوئی متبادل اچھے انتظامات ہوتے نہیں ہیں، کیمپوں میں لے جا کر یہ چھوڑ دیتے ہیں اور ہمارے جو دیگر مسائل ہوتے ہیں وہ اپنی جگہ برقرار رہتے ہیں۔ یہ طوفان آتے رہتے ہیں، جو ماہی گیروں کا ایک مزاج ہے، عموماً پاکستان میں چیزوں کو بہت لائٹلی لیا جاتا ہے، تو اس طرح سے ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ طوفان آتے رہتے ہیں تو ہم اس کو بھی دیکھ لیں گے۔ لیکن جو ساحلی پٹی، جو کیٹی بندر کے علاقے ہیں وہ زیادہ اس میں متاثر ہو رہے ہیں۔ وہاں سے لوگوں کو نکالا بھی گیا ہے، 50,000 کے قریب لوگوں کی منتقلی کا کام کیا گیا ہے، اور اس سارے کام میں جو صوبائی انتظامیہ ہے وہ متحرک ہوئی ہے، رینجرز کے فیض یہ بتائیں کہ معاشرے کے اندر تو ایک بات ہمارے یہاں کیا ہر جگہ پہ غریب امیر کے درمیان بڑی تفریق ہوتی ہے، مگر قدرت کا ایک بڑا انسانوں کے ساتھ مساوی سلوک ہوتا ہے۔ تو یہاں کراچی میں نظر آ رہا ہے کیونکہ سمندر کے کنارے غریب آدمی تو گھر بنا ہی نہیں سکتا، خاص طور پہ یہ جو ڈی ایچ اے کے ایریاز ہیں یہاں صرف اشرافیہ رہتی ہے، تو یہ اشرافیہ کو زیادہ اس کے نقصانات ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ وہاں سے بھی ایویکویشن گھر خالی کروائے جا رہے ہیں، کسی جگہ کروائے جا رہے ہیں نہیں۔ وہاں کی ذرا اشرافیہ کے علاقے کی بتائیں کیونکہ ان کے گھر آفت کبھی کبھی آتی ہے۔ بالکل، یہ عامر صاحب اشرافیہ کے گھر تو وہاں پر بڑی بلند و بالا عمارتیں ہیں اور وہ بالکل سمجھ لیں کہ سمندر کے اندر ہی بنی ہوئی ہیں، تو ان کو زیادہ اس حوالے سے خطرات ہیں، اور انتظامیہ نے ان سے کہا ہے کہ وہ لوگ اپنے گھروں کو خالی کر کے چلے جائیں اور فی الحال اس معاملے میں نہ رہیں کہ گھر کا کیا ہوگا، کیونکہ جان بچانا زیادہ اہم ہے۔ لیکن ابھی تک اس ہدایات پہ کوئی بہت زیادہ عمل دکھائی نہیں دیتا ہے۔ ایک معاملہ وہ یہی ہے کہ جو سمندری طوفان کا معاملہ ہے پاکستان میں، کراچی میں، اس کو بہت زیادہ کوئی سیریس نہیں لیا جاتا۔ جو ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے طوفان ہمارے خطے میں یا پھر ملیشیا میں، جاپان میں، دیگر جگہوں پر آتے رہے ہیں، اس کے برعکس پاکستان میں اس معاملے کو بہت لائٹ لیا جاتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ اب تک اس حوالے سے کوئی وہ ہلچل نظر نہیں آ رہی ہے۔ ہاں، آج بارشوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے، وہ اس بارشوں کے نتیجے میں اگر کل یہ بارشیں مزید ہوتی ہیں تو اس کے نتیجے میں جو ہمارے نالے ہیں وہ اوور فلو ہو جائیں گے، کیونکہ اس کی صفائی کا کام تو ہوتا نہیں ہے۔ اچانک سے جب کوئی اس طرح کا الرٹ آتا ہے کہ بارش ہونے والی ہے تو انتظامیہ جاگتی ہے، چینلز پہ خبریں چلتی ہیں، تو اس کے بعد ایک نمائشی چند اقدامات جو ہے وہ اٹھا لیے جاتے ہیں، لیکن ان کے حوالے سے بھی کوئی بھرپور کام نہیں ہوتا ہے۔ تو یہی صورتحال ہے کہ اگر بارش ہوتی ہے تو اس کے نتیجے میں وہ نالے اوور فلو ہوں گے اور پھر وہ پانی گھروں میں جائے گا، سڑکوں پہ جائے گا، اور پھر وہی اللہ نہ کرے وہی مناظر جو ہم عموماً بارش میں کراچی میں دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔